प्यारे दोस्तों, जमीन पर जन्नत से लाया गया एक पत्थर जो खानाए काबा की दीवार में नस्ब है। तमाम मुसलमान जो हज और उम्रे की सआदत हासिल करने के लिए मक्का मुकर्रमा सफ़र करते हैं और फिर तवाफ़ करते हैं, तो तवाफ़ के दौरान हजरे अस्वद को बोसा देना इंतहाई लाजिम है। और भीड़ की वजह से बोसा ना दे पाए तो इशारा कर देना भी काफ़ी है। इस्लाम में उसकी गुंजाइश भी मौजूद है, लेकिन किसी भी सूरत हजरे अस्वद को बोसा देना या इशारा किए बगैर ना तो तवाफ मुकम्मल होगा और ना ही हज या उम्रा मुकम्मल होगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको उस बेहुदा खातून की जिसको देखने के बाद फौरी तौर पर सऊदी अरब के हुक्मरान खानदान से बड़ा हुक्मनामा जारी कर दिया गया। आज की इस वीडियो में आपको उस वाकया के मुतालिक तफसील से आगाह किया जाएगा, इसलिए आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, हजरे अस्वद जन्नत से लाया गया एक पत्थर है। जन्नत से ये पत्थर जमीन पर कैसे उतरा, उसके मुतालिक भी आज की इस वीडियो में आपको मौजूद मुतफर्रिक रिवायात के मुतालिक आगाह किया जाएगा और हदीस में उस पत्थर के हवाले से कयामत के दिन के मुतालिक कहा जाएगा। कयामत के दिन के मुतालिक क्या हवाला मिलता है उससे भी आपको आगाह किया जाएगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, उससे पहले आपको यह बताना जरूरी है कि ये वो जन्नती पत्थर हैं कि जिसको कई मर्तबा चुराने की और यहाँ तक के खानाए काबा की दीवार से अलग करने की कोशिश किया गया, लेकिन उसके बाद उस चांदी के खोल में मढ़कर वापस उसी जगह पर नस्ब कर दिया गया जहाँ पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मक्का को बड़ी जंग से बचाने के लिए अपनी हिकमत और दानाई के जरिए उस पत्थर को दीवारे काबा में नस्ब कर दिया था। दोस्तों, उस पत्थर के हवाले से गुज़श्ता कुछ अरसों से ऐसी खबरें सामने आ रही है कि जिसके बाद सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा शेयर किया जा रहा है। हालिया वक्तों में भी एक तस्वीर जो नासा के जानिब से उतारी गई और वो इस पत्थर के मुतालिक थी, उसके मुतालिक बताया गया कि हजरे अस्वद की इंतहाई ज़ूम की गई पिक्चर है, जिससे यह अंदाजा होता है कि कोई आम पत्थर नहीं है, बल्कि उसके अंदर भी तह दर तह कई राज छुपे हुए हैं जिन्हें इंसान ना तो जानता है और ना ही उन राजों तक पहुंच सकता है। दोस्तों, उस पत्थर का यानी हजरे अस्वद का बोसा लेना जहां इंतहाई मुतबर्रक और सआदत की बात है, वहीं यह इंतहाई मुश्किल काम भी है। खास तौर पर रमजानुल मुबारक में या हज के दिनों में बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, रश होता है। ऐसे में हजरे अस्वद का बोसा लेना एक जिहाद करने जितना या जंग करने जितना मुश्किल काम हो जाता है। यही वजह है कि सिर्फ हजरे अस्वद को इशारा कर देना या उस तरफ इशारा करके गुजर जाना ही काफ़ी करार दिया गया है। लेकिन बहुत से लोग आगे बढ़कर बोसा लेने की जब कोशिश करते हैं तो उस दौरान वो जख्मी भी हो जाते हैं। बहुत से औकात लोगों के पांव के नीचे आकर उनकी हालत खराब भी हो जाती है। ऐसा ही एक वाकया हालिया वक्तों में रिपोर्ट किया गया, जबकि आज जिस वाकया के जानिब आपकी तवज्जो दिलाई जा रही है यह एक बेहुदा लड़की के हवाले से था जो हजरे अस्वद के करीब पहुंची उसको बोसा देने के लिए। तो बताया जाता है कि उसके पास ऐसी हरकतें करना शुरू हो गई तो किसी सूरत उस जगह जेबा नहीं देती। चुनांचे कैमरे की आंख उसको रिकॉर्ड कर रही थी और सिक्योरिटी अहलकार ने उन हरकत को देखा तो फौरी तौर पर अपने आला हुक्काम को आगाह किया और उन आला हुक्काम की जानिब से ये हुक्म सादिर किया गया कि उस औरत को न सिर्फ गिरफ्तार कर लिया जाए बल्कि उसको नामालूम जगह पर मुंतकिल कर दिया जाए। चुनांचे ऐसे ही हुआ और उस औरत के मुतालिक फिर कोई खबर भी सामने नहीं आ सकी कि उसके साथ सऊदी एजेंसी ने क्या किया था। दोस्तों, हजरे अस्वद एक ऐसा पत्थर है कि जिसको बोसा देना
یقینی طور پر ایک انتہائی سعادت کی بات ہے کہ یہ پتھر زمین پر کیسے آیا۔ اس کے متعلق متفرق روایات ملتے ہیں۔ ایک روایات تو یہ ملتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو راندائے درگاہ کیا گیا، یعنی انہیں جنت سے نکال دیا گیا اور زمین پر بھیجا گیا، تو وہ اپنے ساتھ اس پتھر کو ساتھ لے آئے اور انہوں نے اپنے بغل میں اس پتھر کو دبا رکھا تھا۔ پھر ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام جنت میں اس پتھر کو بطور موڑھا بیٹھنے کی جگہ پر استعمال کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ پتھر کو اپنے ساتھ زمین پر لے آئے، جبکہ دوسری ایک روایات میں تاریخی حوالہ سے بھی ملتا ہے کہ ہمارے بابا حضرت آدم علیہ السلام اس روئے زمین پر اتارے گئے تو بہت غمگین اور پریشان تھے۔ اس کے بعد زمین پر ایک رات میں دونوں پتھر، جس میں حجر اسود اور مقام ابراہیم شامل ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے یہ پتھر زمین پر اتارے۔ اگلی صبح جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ پتھر دیکھے تو سمجھ گئے کہ ان پتھروں کو جنت میں بھی دیکھا ہوا ہے۔ اللہ کی جانب سے حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ ان پتھروں کو زمین پر اتار دیا گیا۔ دوستو، ایک اور روایت جس کو حدیث سے جوڑا جاتا ہے، یہ ملتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کو ڈیوٹی پر مامور کیا ہوا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام جس درخت کا پھل کھانے سے منع کیا گیا تو وہ فرشتہ نظر رکھا ہوا تھا، تب وہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس موجود رہتا تھا تو ابا آدم اس پھل کے قریب نہ جائے، اور جب وہ فرشتہ غائب ہوا تو حضرت آدم علیہ السلام نے وہ پھل کھایا اور غضب نازل ہوا اور جنت سے نکال کر زمین پر پھینک دیا گیا۔ اس سے پہلے اللہ نے اس فرشتے کی طرف غضب کی نظر ڈالی تو ایک پتھر میں تبدیل ہو گیا، جبکہ دین اسلام میں یہ واضح ہے کہ اصل یہ حجر اسود سفید رنگ کا پتھر تھا جس نے اولاد آدم کے گناہوں کو چوس لیا اور اس کا رنگ کالا تبدیل ہو چکا ہے۔ حدیث میں حوالہ یہ ملتا ہے کہ روز محشر میں قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی حجر اسود کو 2 کان، 2 آنکھیں، 2 زبان عطا کرے گا اور یہ چل کر میدان حشر کے اندر اللہ کے سامنے پیش ہوگا، اور جو لوگ اس کا بوسہ لیتے رہے یہ ان کے متعلق گواہی دیں گے، یعنی حجر اسود کے تخلیق پر لوگوں کے نام لکھے جاتے ہیں جو حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں۔ روز محشر یہ اللہ کے سامنے ان لوگوں کے نام پیش کرے گا اور گواہی دے گا کہ اللہ کے اس بندے نے طواف کعبہ کیا تو اس نے میرا بوسہ بھی لیا تھا، اور یہ اس بندے کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بھی بن جائے گا۔ دوستو، عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق ایک اور روایت ملتی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ایک روز خانہ کعبہ کے دیوار کے قریب آئے اور جہاں حجر اسود نصب کیا ہوا تھا اور حجر اسود سے بات کرتے ہوئے کہنے لگے کہ میں یقین رکھتا ہوں کہ ایک پتھر نہ تو نفع پہنچا سکتا ہے اور نہ ہی کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ہاں، میں نے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پتھر کا بوسہ لیتے ہوئے دیکھا ہے۔ بس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پورا کرنے کے لیے بوسہ لیتا ہوں، بصورت دیگر میں یہ نہیں سمجھتا کہ کوئی پتھر نفع یا نقصان نہیں پہنچا سکتا۔